अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, राबिया सागर एडवोकेट आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर है और हमारा टॉपिक है हिंदू डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज। तो व्यूअर्स, आपको मैं ये बताती चलूँ कि हिंदू मज़हब जो है बरसगीर पाक व हिंद का एक कदीम तरीन मज़हब है और बरसगीर पाक व हिंद ने पार्टीशन से पहले जो हिंदुओं के पर्सनल लॉज थे उन पे जो बरतानवी दौरे हुकूमत में बरतानवी जो हुक्मरानों ने उसमें बहुत तब्दीलियाँ की। ब्रिटिश प्रिवी कौंसिल ने अपने दौरे हुकूमत में जो हिंदुओं के पर्सनल लॉ थे उनको रिव्यू किया और उनमें कुछ इस्लाहात की जो कि अदालतों में नाफिजुल अमल रहीं। और फिर जब तकसीम हुई बरसगीर पाक व हिंद की तो इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1947 पास किया गया, जिसके सेक्शन 18 के मुताबिक जो दोनों पाकिस्तान और इंडिया की जो दो स्टेट्स थीं वो बरतानवी दौरे हुकूमत में जो कवानीन पास किए थे उनको अपनी स्टेट्स में उनको नाफिजुल अमल करने की पाबंद थी। तो आज़ादी के कुछ अरसे बाद तक जो हिंदुओं के पर्सनल लॉज हैं वो बरतानवी दौरे हुकूमत की अमेंडमेंट्स के मुताबिक पाकिस्तान में नाफिजुल अमल रहे और एलएलबी के जो स्टूडेंट्स थे उनको उनके निसाब का हिस्सा रहे। उसके बाद 1956 में जो इंडिया की गवर्नमेंट है उसने अपने हिंदू लॉज में बहुत ज़्यादा रिफॉर्म्स लेकर आए और उन्होंने बेवा को और बेटी को बेटे के बराबर जो है वो जायदाद में हिस्सा दिया, डाइवोर्स का हक़ दिया और वरासती और दीगर जो हकूक़ थे, सक्सेशन के जो हकूक़ थे वो दिए। लेकिन पाकिस्तान में जो हिंदू लॉज थे उनको एलएलबी के नसाब से भी निकाल दिया गया और जो है उसमें कोई अपग्रेडेशन या कोई अमेंडमेंट या रिफॉर्म्स जो हैं वो नहीं लाई जा सकें। तो जो हिंदू मैरिज लॉज हैं, हिंदू पर्सनल लॉज हैं, उनको जो इंडियन डाइवोर्स एक्ट या इंडियन जो मैरिज लॉज हैं उनके मुताबिक जो है पाकिस्तान में एज आ प्रेसिडेंट्स मान के उनके मुताबिक जो है हिंदुओं की शादी और उनकी जो तनसीख है, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज है, वो की जाती है। तो व्यूअर, सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि हिंदू मज़हब के मुताबिक जो शादी है वो एक पाक बंधन है जिसको तोड़ा नहीं जा सकता। लेकिन डाइवोर्स एक्ट 1955 के मुताबिक जो कि इंडिया में नाफिजुल अमल हुआ उसके मुताबिक जो है ख़वातीन और हज़रात जो कि एक शादी के बंधन में बंध चुके हैं उनको मुख्तलिफ़ ग्राउंड्स पर शादी को वॉइडेबल करने का, उसको वाइड करने का या उसको डिज़ोल्व करने का ऑप्शन जो है वो दिया गया और उन्हीं को प्रेसिडेंट मानकर जो पाकिस्तानी अदालतें हैं वो भी जो हिंदू फैमिली लॉज हैं उनको उनके मुताबिक इम्प्लीमेंट कर रही हैं। तो उसमें जो सबसे पहले ग्राउंड है कि शादी को वॉइडेबल कैसे करार दिया जा सकता है, तो हिंदू शादी को वॉइडेबल उस वक़्त करार दिया जाता है जब वो किसी गार्डियन के बगैर की जाए या जो ख़ानदानी बुज़ुर्ग हैं उनकी मर्ज़ी के बगैर कर दिया जाए या जिसमें जो दोनों पार्टीज़ हैं उनमें से कोई पागलपन का शिकार है या जो ख़ातून है वो शादी से पहले अगर खुदा ना खास्ता प्रेग्नेंट है या जो मर्द है वो इम्पोर्टेंट है। तो इन ग्राउंड्स को लेकर किसी भी शादी को वॉइडेबल करार दिया जा सकता है और एक सिविल कोर्ट में पिटीशन दायर की जा सकती है कि जो हिंदू मैरिज है उसको इन ग्राउंड्स के ऊपर ख़त्म कर दिया जाए। उसके बाद बात आती है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज की, यानी कि डाइवोर्स की। हिंदू मैरिज एक्ट 1955 जो कि इंडिया में मंजूर हुआ उसके मुताबिक जो तनसीख है यानी कि जो डाइवोर्स है वो चंद एक ग्राउंड्स पे ली जा सकती है। उनमें जो है शौहर का ज़ालिमाना रवैया
یا وہ 2 سال تک خاتون کو خرچہ نہ دے اور اپنی فیملی کو سپورٹ نہ کرے، یا وہ اگر اس نے مذہب کو تبدیل کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اگر وہ ذہنی طور پر ساؤنڈ نہیں ہے، اس میں کوئی ذہنی ایب نارمل رویہ پایا جاتا ہے، یا کوئی ڈیزیز پائی جاتی ہے، یا کوئی اور ایک ایسی انفیکشس ڈیزیز پائی جاتی ہے جو کہ ناقابل علاج ہے، تو ان گراؤنڈس کے اوپر ہسبینڈ یا وائف دونوں میں سے کوئی سول کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے کہ اس کی جو شادی ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ اس کے بعد اس کا ایک اور گراؤنڈ ہو سکتا ہے کہ جو 7 سال تک اگر ہسبینڈ کے ویئر اباؤٹس کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے اور اس کا کوئی رابطہ نہیں ہے، اور جہاں سے اس کی خبر آ سکتی ہے وہاں سے اس کی کوئی خبر نہیں آئی، تو شادی کو ختم کرنے کے لیے سول کورٹ میں جایا جا سکتا ہے۔ تو اس میں جو ہے جو شادی ہے، شادی کو رجسٹر کرنا، اور وہ تو یونین کونسل میں جو طریقہ کار ہے وہ تقریباً سیم ہے۔ نکاح کا رجسٹر حاصل کرنے کے لیے جو ہندو کمیونٹی سے نمائندے ہیں ان کی ایک خاص کوالیفیکیشن ہے، جن کو نکاح کا ہندو میرج رجسٹریشن کے لیے خاص طور پر لائسنس دیا جاتا ہے، اور ان کی جو شادی ہے اس کو رجسٹر کرنے کے ان کو اختیارات دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سیم یونین کونسل کا پروسیس ہے جس کو کہ فالو کرتے ہوئے جو شادی ہے ہندو میرج ہے اس کو رجسٹر کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد نادرا کے ریکارڈ میں بھی اس کا اندراج کیا جاتا ہے۔ اب اگر ڈیزولوشن آف میرج کی بات کی جائے تو اس کے لیے جو گراؤنڈس ہیں اس میں نکاح کا یعنی کہ ان کی ہندو میرج کا سرٹیفکیٹ ہونا، اور جو ظالمانہ اقدام ہے یا امپوٹنسی ہے یا اس کی کوئی مینٹل انفٹنس ہے، اس کے مطابق ایک جو پٹیشن ہے ڈیزولوشن آف میرج کی اس کو تیار کرنا، اور اس میں سپریشن کے گراؤنڈ بھی ہو سکتے ہیں، اس کو وائڈ کرنے کے گراؤنڈ بھی ہو سکتے ہیں، اور جو شادی ہے اس کو ڈائیورس کے بھی گراؤنڈس ہو سکتے ہیں۔ تو ویورز، ایک جو ہندو میرج ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہسبینڈ یا وائف دونوں میں سے پٹیشن کوئی دائر کر سکتا ہے، اور اس میں جو ہے دونوں میں سے کسی ایک پر کوئی بدچلنی کا ارتکاب کا الزام لگایا جا سکتا ہے، یا اس میں جو ہے کوئی اس کی فزیکل یا مینٹل النس کے بارے میں بتایا جا سکتا ہے، یا اس میں یہ بتایا جا سکتا ہے کہ 7 سال تک جو ان دونوں میں سے کوئی ایک ہے وہ لاپتہ ہے، یا اپنے جو میٹریمونیل فرائض ہے وہ انجام نہیں دے رہا۔ تو ان تمام گراؤنڈس کو لے کر جب ایک سول کورٹ میں پٹیشن دائر کی جاتی ہے تو جو سول کورٹ ہے وہ سول پروسیجر کوڈ اور لا آف ایویڈنس کے مطابق پروسیجرل لا کے طور پر اڈاپٹ کرتے ہوئے ان دونوں قوانین کو اس پٹیشن کا گواہوں کی اور ثبوتوں کی روشنی میں اس پٹیشن کا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے۔ تو ویورز، آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ ڈیزولوشن آف ہندو میرج اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اور مجھ سے رابطہ کرنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے لیگل ایڈ ہیلپ لائن کے لنک کو کلک کریں۔